Hello everyone. Welcome to UGC NET English Literature Series. आज का हमारा फर्स्ट लेक्चर है यूनिट 1 ड्रामा पे। आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे व्हाट इज ड्रामा, हिस्टोरिकल ओरिजिन ऑफ ड्रामा, डेवलपमेंट ऑफ इंग्लिश ड्रामा, टाइप्स ऑफ ड्रामा एंड एलिमेंट्स ऑफ ड्रामा। इन सब को हम वन बाय वन डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सो व्हाट इज ड्रामा? ड्रामा किसे कहते हैं हम? ड्रामा लिटरेचर की एक ऐसी टाइप है, एक ऐसा लिटरेरी जॉनरा है जिसे लिखने का मकसद होता है स्टेज परफॉर्मेंस। सिंपल वर्ड्स में हम कहेंगे ड्रामा एक स्टेज परफॉर्मेंस को कहते हैं। ड्रामा ऑडियंस के लिए लिखा जाता है ताकि वो सामने बैठकर स्टेज परफॉर्मेंस को देख सकें, उसे रियलाइज कर सकें, उसे महसूस कर सकें। तो ड्रामा एक स्टेज परफॉर्मेंस को कहते हैं। ये लिटरेचर की बाकी टाइप से डिफरेंट है, यानी कि प्रोज से, पोइट्री से डिफरेंट है, क्योंकि प्रोज और पोइट्री को पढ़ने के लिए, रीडिंग के लिए लिखा जाता है, रीडर्स के लिए लिखा जाता है, जबकि ड्रामा ऑडियंस के लिए लिखा जाता है, स्टेज परफॉर्मेंस के लिए लिखा जाता है। तो ड्रामा किसे कहते हैं? स्टेज परफॉर्मेंस को कहते हैं। ये टर्म ड्रामा आया कहाँ से है? ये एक ग्रीक वर्ड ड्रैन से आया है, जिसका मतलब है टू डू और टू एक्ट, यानी कि एक्शन को, किसी फिजिकल परफॉर्मेंस को हम ड्रामा कहते हैं। इसका मकसद होता है शो करना, दिखाना, सिर्फ बताना नहीं। ये रीडर के लिए नहीं, ऑडियंस के लिए लिखा जाता है। तो ड्रामा किसे कहते हैं? एक शो को, एक स्टेज परफॉर्मेंस को। नेक्स्ट इज ओरिजिन ऑफ ड्रामा। ड्रामा का ओरिजिन कहाँ से हुआ? अब वेस्टर्न ड्रामा, इंग्लिश ड्रामा नहीं, वेस्टर्न ड्रामा का ओरिजिन हुआ एंशियंट ग्रीस से, जिसे हम यूनान भी कहते हैं। 5th सेंचुरी BCE के अंदर रिलीजियस फेस्टिवल्स यानी कि मजहबी त्यौहार होते थे, जिसके अंदर ग्रीक के लोग अपने खुदाओं की तारीफें बयान करते थे, उनकी पूजा पाठ करते थे। इर्द गिर्द लोग इकट्ठा होते थे और दरमियान में खड़े होकर वो ये परफॉर्मेंस देते थे। इस परफॉर्मेंस को, इन लोगों के ग्रुप्स को कोरस कहा जाता था। वो मिलकर एक फेस्टिवल के अंदर परफॉर्म करते थे, मजहबी फेस्टिवल के अंदर अपने खुदाओं की तारीफें बयान करने के लिए, उन्हें डेडिकेट करने के लिए ये परफॉर्मेंस परफॉर्म की जाती थी। उन ग्रुप्स को कोरसेस कहा जाता था। उन लोगों का ग्रुप जो परफॉर्म कर रहे होते थे, जो गाना गाते थे, जो नाचते थे, जो अपने खुदाओं की तारीफें बयान करते थे, उन ग्रुप्स को कोरस कहा जाता था। तो इसका ओरिजिन हुआ ग्रीक से, यूनान से। स्टार्ट में कोरस स्टेज परफॉर्मेंस देते थे, यानी कि लोगों का एक ग्रुप होता था जो स्टेज परफॉर्मेंस देता था। लेकिन बाद में थेस्पिस, जो कि एक ग्रीक पोइट थे, उन्होंने एक कैरेक्टर ऐड किया, यानी कि उस परफॉर्मेंस के अंदर कोरस के साथ एक एक्स्ट्रा कैरेक्टर ऐड किया जो कि स्टेज परफॉर्मेंस देगा और कोरस उस पर कमेंट्री करेंगे। कहा यह जाता है कि थेस्पिस जो है वो खुद एक एक्टर के तौर पर आया, और कुछ क्रिटिक्स कहते हैं कि उसने एक एक्टर इंट्रोड्यूस करवाया। और ये भी कहा जाता है कि ट्रेजेडी को एक्चुअल में थेस्पिस ने, जो कि ग्रीक पोइट थे, उन्होंने इन्वेंट किया था। तो थेस्पियंस कहा जाता है एक्टर्स को, क्योंकि थेस्पिस ने फर्स्ट एक्टर को इंट्रोड्यूस करवाया था। पहले कोरस होता था, उसके बाद कैरेक्टर हुआ जिसे हम आज थेस्पियंस का नाम देते हैं। तो फर्स्ट कैरेक्टर को थेस्पिस ने स्टेज पर इंट्रोड्यूस करवाया। उसके बाद और बहुत सारे राइटर्स आए जिन्होंने लिखा, कैरेक्टर्स इंट्रोड्यूस करवाए, जैसा कि फेमस ग्रीक प्ले राइट्स हैं एस्किलस, सोफोक्लिस, यूरिपिडीज, अरिस्टोफेनिस। इन्होंने ट्रेजेडीज, कॉमेडीज लिखी। उनके अंदर सेकंड, थर्ड एक्टर्स को इंट्रोड्यूस करवाया, साइकोलॉजिकल कॉम्प्लेक्सिटी को इंट्रोड्यूस करवाया। इनका मेन रोल है ट्रेजेडीज के अंदर, कॉमेडीज के अंदर, ग्रीक ड्रामास के अंदर। लेकिन हमने देखा कि इसका ओरिजिन कहाँ से हुआ? जो फेस्टिवल्स होते थे, रिलीजियस फेस्टिवल्स। थेस्पिस ने फर्स्ट एक्टर इंट्रोड्यूस करवाया, एस्किलस ने सेकंड, सोफोक्लिस ने थर्ड,
اور اس طرح سے ڈراماز جو ہیں وہ بننے لگے، اسٹیج پرفارمنسز ہونے لگی۔ تو یہ ہے اوریجن آف ڈراما، ویسٹرن ڈراما۔ اب گریک سے یہ ہوا رومن میں تبدیل، یعنی کہ رومن ایج آ گئی تو گریک سے ہم آ جاتے ہیں رومن میں۔ رومنز نے کیا کیا؟ ایکچول میں انہوں نے گریکس کو ہی کاپی کیا، لیکن ان کا ایڈیشن کیا تھا کہ انہوں نے اسٹیج پرفارمنس کے اندر اسپیکٹیکل کو ایڈ کیا، نظارہ ایڈ کیا، انٹرٹینمنٹ ایڈ کی۔ یہ ان کی مین ایڈیشن تھی ڈراما کے اندر، یعنی کہ رومنز نے گریکس کو ہی کاپی کیا لیکن ایڈیشن کیا کی؟ اسپیکٹیکل کی، انٹرٹینمنٹ کی۔ ان کے تھیٹرز بڑے بڑے ہوتے تھے اور اس کے اندر جو نظارہ ہوتا تھا اس کو بھی بہت اہمیت دی جاتی تھی۔ تو گریک سے رومن میں ڈراما گیا، زیادہ چینجنگ نہیں آئی، صرف اسپیکٹیکل اور انٹرٹینمنٹ کو ایڈ کیا گیا۔ اب رومن پلے رائٹ سے پلاٹس، ٹیرنس، سینیکا، ان کا بھی بہت رول ہے ڈراما کے اندر۔ انہوں نے ڈراما میں ریونج کو ایڈ کیا، یعنی کہ ڈراما جو ریلیجیس فیسٹیول سے ہٹ کے ریونج کے بارے میں، قتل و غارت، مار، خون خرابہ، یہ چیزیں ایڈ کی گئیں اور ٹریجڈیز ان پر بننے لگی۔ تو اوریجن آف ڈراما میں ہم دیکھتے ہیں کہ گریکس اور رومنس نے مین رول پلے کیا ڈراما کو سٹارٹ کرنے میں۔ اب نیکسٹ ہم دیکھ لیتے ہیں ڈیولپمنٹ آف انگلش ڈراما۔ انگلش ڈراما کا سٹارٹ ہوا مڈل ایج کے اندر۔ مڈل ایجز میں چرچ سروسز کے لیے چھوٹے چھوٹے ڈراماز کو پرفارم کیا جاتا تھا، کیونکہ مڈل ایج میں جو مین لینگویج تھی، چرچ کی جو لینگویج تھی وہ لیٹن تھی، اور زیادہ تر لوگوں کو یہ لینگویج سمجھ نہیں آتی تھی۔ اس لیے کرسچینٹی کو سمجھانے کے لیے، لوگوں کو بتانے کے لیے چھوٹی چھوٹی پرفارمنسز دی جاتی تھی، جن کو لٹرجیکل ڈراماز کہا جاتا تھا۔ لٹرجیکل مینس ریلیجیس یا مذہبی۔ تو پہلے یہ ڈراماز پرائز، یعنی کہ جو پادری ہوتے تھے چرچ کے، وہ پرفارم کرتے تھے چرچ کے ارد گرد یا چرچ کے اندر۔ اس کے بعد کچھ ٹائم گزرا تو عام لوگ بھی اس پر پرفارمنسز دینے لگے، اور پھر آہستہ آہستہ ڈراما کی لینگویج لیٹن سے چینج ہو کر لوکل لینگویج میں چینج ہو گئی، اور اس طرح سے عام پبلک بھی ڈراماز پہ پرفارم کرنے لگی، انہیں لکھنے لگی، اور چرچ سے ہٹ کر دنیا کے اندر جو چیزیں ہو رہی تھیں ان کو بھی ڈراماز کا پارٹ بنایا گیا، اور اس طرح سے انگلش ڈراما کا سٹارٹ ہوا۔ اب یہ ڈراماز ڈیفرنٹ ٹائپس کے تھے، یعنی کہ مڈل ایج کے اندر جو ڈراماز پرفارم کیے جاتے تھے، جو لکھے جاتے تھے، وہ ڈیفرنٹ ٹائپس کے تھے، جس میں فرسٹ ٹائپ ہے مسٹری پلیز۔ مسٹری کہتے ہیں راز کو۔ مسٹری پلیز کے اندر کہانیاں جو ہیں وہ بائبل سے لی جاتی تھیں۔ ان کہانیوں کے اندر یہ بتایا جاتا تھا کہ دنیا کیسے بنی، یہ زندگی کیا ہے، جیزس کرائسٹ کی لائف پر بتایا جاتا تھا، قیامت کے بارے میں بتایا جاتا تھا۔ تو اس طرح سے بائبل سے کچھ سٹوریز کو لیا جاتا تھا اور ان کو لکھا جاتا تھا پرفارمنس کے لیے، اور پھر ان کو ریلیجیس فیسٹیولز میں، یعنی کہ مذہبی تہواروں کے اندر پرفارم کیا جاتا تھا، جیسا کہ کارپس کرسٹی۔ کارپس کہتے ہیں ہم باڈی کو، باڈی آف جیسس کرائسٹ۔ یہ ایک فیسٹیول ہے کرسچنز کا، جس کے اندر جمعرات کو چھٹی کر کے وہ اپنا فیتھ جو ہے اسے دوبارہ سے اپنے ایمان کو تازہ کرتے ہیں۔ اس طرح کے ریلیجیس فیسٹیولز کے اندر مسٹری پلیز کو پرفارم کیا جاتا تھا، اور پرفارمنس دیتے تھے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے لوگ۔ تو یہ تھے مسٹری پلیز۔ مسٹری پلیز کے بعد سیکنڈ ٹائپ ہے میریکل پلیز۔ میریکل پلیز کے اندر بائبل سے ہٹ کر سینٹس کی، شہداء کی، یعنی کہ جو بھی کرسچن سینٹس تھے ان کی لائفز کے اوپر پرفارمنسز ہونے لگی، ڈراماز لکھے جانے لگے کہ کس طرح سے انہوں نے لوگوں کی زندگیوں کو بدلا اور ان کو کرسچینٹی کی طرف مائل کیا۔ تو میریکل پلیس کے اندر بائبل سے ہٹ گئے اور لوگوں کی زندگیاں، عام لوگ نہیں بلکہ کرسچنز کے جو سینٹس، جسے ہم اردو میں پیر بھی کہتے ہیں، جو شہداء تھے، ان کی زندگیوں کے اوپر پرفارمنسز ہونے لگی، ڈراماز لکھے جانے لگے کہ ان کی زندگیوں کا کتنا اہم رول ہے کرسچینٹی کے اندر۔ تو یہ ہے سیکنڈ ٹائپ، میریکل پلیس۔ تھرڈ ٹائپ ہے موریلٹی پلیس۔ موریلٹی کسے کہتے ہیں ہم؟ اخلاقیات، اچھا اور برا۔
تو موریلٹی پلیز کے اندر ایسے ڈراماز ہوتے تھے جو کہ ایلیگوریکل ہوتے تھے ان نیچر. مطلب مطلب یہ کہ ایسے پلیز، ایسے ڈراماز جن کے اندر ہڈن میننگز ہوتے تھے اور کیریکٹرز کو پرٹیکولر نام دیے جاتے تھے، جیسا کہ گڈ ڈیڈز، نالج، ڈیتھ. اس طرح کے نام دیے جاتے تھے اور لوگوں کو ان پلیز کے ذریعے اچھے اور برے میں تمیز سکھائی جاتی تھی اور بتایا جاتا تھا کہ انسان کس طرح سے زندگی کے اندر اچھے کام کر کے اگلی زندگی میں کامیاب ہو سکتا ہے. تو موریلٹی پلیس ایکچول میں میریکل اور مسٹری پلیس سے ڈیفرنٹ تھے. مطلب کہ یہ بائبل سے کہانیاں نہیں ہوتی تھی، سینٹس کی لائفز پہ نہیں ہوتی تھی، بلکہ عام انسان کی زندگی پر، کہ عام انسان کس طرح سے اپنا اچھا اور برا سوچ سکتا ہے. تو اس طرح سے یہ 3 ٹائپس فیمس تھی مڈل ایجز کے اندر. اب مڈل ایج کے بعد ڈراما انٹر ہوا رینیسنس ایج میں، اور رینیسنس ایج میں کس کی حکومت تھی؟ کوئین ایلزابتھ دا فرسٹ کی. اس ایج کو گولڈن ایج آف انگلش ڈراما کہا جاتا ہے، کیونکہ اس ایج کے اندر تھیٹرز کی اوپننگ ہوئی اور لوگوں کا انٹرسٹ ڈراماز میں، پلیز میں، سٹیج پرفارمنسز میں بڑھنے لگا. لوگ رائٹرز جو تھے وہ دھڑا دھڑ لکھنے لگے ڈراماز، تو سٹیج پرفارمنسز بڑھنے لگی. تو امیر اور غریب مل کر آ کر تھیٹرز میں یہ ڈراماز کو دیکھتے تھے. وہ ڈراماز ڈیفرنٹ طرح کے ہوتے تھے، ڈیفرنٹ ٹائپس کے ہوتے تھے، لیکن بہت زیادہ لکھے جانے لگے. رائٹرز کا انٹرسٹ بڑھنے لگا کیونکہ کوئین ایلزابتھ کو ڈراماز بہت پسند تھے، اسی لیے زیادہ سے زیادہ تھیٹرز کی اوپننگ ہوئی اور زیادہ سے زیادہ ڈراماز لکھے جانے لگے. ان ڈراماز کے کچھ کی فیچرز تھے، یعنی کہ ایلزابتھن ایج کے اندر جو ڈراماز لکھے جاتے تھے ان کی کچھ پرٹیکولر کریکٹرسٹکس تھیں، جس کے اندر نمبر 1 پر ہے یوز آف بلینک ورڈز. بلینک ورڈز کو یوز کیا جاتا تھا ڈراماز کو لکھنے کے لیے. اس کے علاوہ کامک اور ٹریجک ایلیمنٹس کو مکس کیا جاتا تھا. مطلب یہ کہ عام انسان کی زندگی سے ریلیٹڈ ڈراماز لکھے جاتے تھے، اس لیے انہیں نیچرل بنانے کے لیے کامک اور ٹریجک ایلیمنٹس کو مکس کیا جاتا تھا. اس کے علاوہ کمپلیکس پلاٹس ہوتے تھے ان ڈراماز کے، جس کے اندر ملٹیپل کیریکٹرز ہوتے تھے، سب پلاٹس ہوتے تھے. اس کے علاوہ تھیمز جو تھیں وہ پاور سے ریلیٹڈ، ایمبیشن، لو، ریونج، بیٹریل، اس طرح کی تھیمز کو یوز کیا جاتا تھا ان ڈراماز کے اندر. اور ان ڈراماز پہ رومن پلے رائٹس کا بہت زیادہ انفلوئنس تھا، جیسا کہ سینیکا، جیسا کہ پلاٹس. سینیکن ٹریجڈی پہ میری الگ سے ویڈیو ہے، اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گی، آپ دیکھ سکتے ہیں. تو رومن پلے رائٹس کا ایلزابتھن ایج کے تھیٹر پر، ڈراماز پر بہت زیادہ انفلوئنس تھا. اس ایج کے کچھ فیمس رائٹرز تھے جن کی وجہ سے ڈراما کو اتنی زیادہ پاپولیرٹی ملی. اس میں فیمس کون کون سے ہیں؟ نمبر 1 پر ہے یونیورسٹی وٹس. یونیورسٹی وٹس پر میری ڈیٹیل میں ویڈیو ہے، اس کا لنک بھی میں ڈسکرپشن میں دے دوں گی، آپ چیک کر لیجئے گا. تو یونیورسٹی وٹس نے ایک اہم رول پلے کیا اس ایج کے ڈراماز کو لکھنے میں، جس میں نمبر 1 پر ہے کرسٹوفر مارلو. کرسٹوفر مارلو کو سب جانتے ہیں ہم ڈاکٹر فاسٹس کی وجہ سے. تو انہوں نے اہم رول پلے کیا ڈراماز لکھنے میں. یہ ینگ ایج میں ہی مر گئے تھے، لیکن جو ایج انہوں نے گزاری اس میں جو ڈراماز لکھے وہ آج بھی پڑھے جاتے ہیں. اس کے بعد تھامس کڈ، اسپینش ٹریجڈی، سینیکن ٹریجڈی. تھامس کڈ کی سینیکن ٹریجڈی بہت فیمس ہے. اس کے علاوہ جان لیلی، رابرٹ گرین، تھامس نیش، جارج پیل، یہ کچھ یونیورسٹی وٹس ہیں جنہوں نے یونیورسٹی سے ایجوکیشن حاصل کی اور ڈراماز کو لکھا. یونیورسٹی وٹس کے بعد ولیم شیکسپیئر. ولیم شیکسپیئر، جب بھی ڈراما کا نام آئے تو پہلا نام ہمارے دماغ میں کیا آتا ہے؟ ولیم شیکسپیئر. جو شیکسپیئر کس ایج کے تھے؟ ایلزابتھن ایج کے، رینیسنس ایج کے. ولیم شیکسپیئر ایک موسٹ سیلیبریٹڈ رائٹر ہیں انگلش لٹریچر کے اندر. انگلش لٹریچر میں ان کا بہت بڑا نام ہے. جب بھی انگلش لٹریچر کا ذکر آتا ہے تو ہم شیکسپیئر کو ضرور یاد کرتے ہیں. انہوں نے ٹریجڈیز لکھی، کامیڈیز لکھی،
हिस्ट्रीज लिखी, रोमांसेस लिखे। इनकी फेमस ट्रेजेडीज, कॉमेडीज, हिस्ट्रीज, रोमांसेस आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। इन्होंने बहुत सारे वर्क्स लिखे और इंग्लिश लिटरेचर के अंदर इवन ये कि लैंग्वेज में भी अहम रोल प्ले किया। तो ये था एलिजाबेथन थिएटर, एलिजाबेथन ड्रामा। एलिजाबेथन एज के बाद हम नेक्स्ट मूव करते हैं जैकबियन एंड कैरोलाइन एज के अंदर। इस एज को डार्कर एज ऑफ ड्रामास कहा जाता है क्योंकि इस एज के अंदर किंग जेम्स द फर्स्ट और किंग चार्ल्स द फर्स्ट इनकी हुकूमत थी और इनकी हुकूमत में ज़्यादातर थिएटर्स को बंद कर दिया गया। ड्रामास उस तरह से नहीं लिखे जाने लगे। राइटर्स जो थे उनका इंटरेस्ट कम होने लगा क्योंकि स्टेज परफॉर्मेंसेस कम होने लगी। तो इसे डार्क एज ऑफ ड्रामा कहा जाता है। लेकिन फिर भी कई राइटर्स थे जिन्होंने इस एज में लिखा और उनके ड्रामास आज भी फेमस हैं। उनमें है बेन जॉनसन, जॉन वेबस्टर, थॉमस मिडल्टन, जॉन फोर्ड और बहुत सारे राइटर्स। इस एज से ऑनवर्ड हम एक चेंज देखते हैं ड्रामा के अंदर। पहले ड्रामास किस लिए लिखे जाते थे? एंटरटेनमेंट उनका मकसद तो होता था, लेकिन ट्रेजेडी यानी कि रिवेंज, ब्लड शेड या फिर बाइबल की कोई स्टोरीज होती थी या फिर शोहदा की कहानियां। आम इंसान की जिंदगी में बस इतना होता था कि उसको अच्छा बुरा कैसे सोचना चाहिए अपना। तो इस तरह के ड्रामास मेनली लिखे जाते थे। लेकिन जैकोबियन एज से ऑनवर्ड हम एक चेंज क्या देखते हैं कि ड्रामास में इंसान की जिंदगी के अंदर जो डार्कर एस्पेक्ट्स हैं, जैसे कि पॉलिटिक्स, जैसा कि इंसान की अपनी लाइफ, साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स, इन चीज़ों के ऊपर मेन इम्पोर्टेंस होने लगी। जो राइटर्स थे वो इन चीज़ों पर लिखने लगे कि पॉलिटिक्स का क्या रोल है, रिलीजन का नेगेटिव रोल क्या है, चर्च का नेगेटिव रोल क्या है, इंसान की जिंदगी में कौन सी प्रॉब्लम्स सोसाइटी की वजह से आ सकती हैं, सोशल प्रॉब्लम्स, पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स, रिलीजियस प्रॉब्लम्स। तो इन चीज़ों को मेनली इम्पोर्टेंस दिए जाने लगे। जैकबियन एज में भी हम ये चीज़ देखते हैं क्योंकि यहाँ से हम स्टार्ट देखते हैं। तो हम देखते हैं कि राइटर्स का इंटरेस्ट होने लगा करप्शन में। करप्शन के बारे में वो लिखने लगे, रिवेंज के बारे में, डेथ के बारे में, पॉलिटिक्स के बारे में। तो ये चीज़ें जो हैं वो राइटिंग का मेन सेंटर बनने लगी। राइटर्स जो हैं वो इसके बारे में अपने ड्रामास में लिखने लगे और स्टेज परफॉर्मेंसेस भी होने लगी। लेकिन जैकबियन एज को मेनली हम डार्क एज ऑफ ड्रामा कहते हैं। नेक्स्ट आ जाती है रेस्टोरेशन एज। इसके अंदर हम देखते हैं रेस्टोरेशन ड्रामा। ये किंग चार्ल्स द सेकंड की एज थी। इस एज के अंदर हर चीज रिस्टोर हुई जिसमें थिएटर्स भी थे। अब थिएटर्स जो हैं वो री ओपन हुए और राइटर्स जो हैं वो दोबारा से इंटरेस्ट के साथ लिखने लगे। ये थिएटर यानी कि रेस्टोरेशन ड्रामा जो है वो फ्रेंच थिएटर से इन्फ्लुएंस हुआ और इसमें राइटर्स का मेन फोकस हो गया अपर क्लास, एलिगेंस, किस तरह से अपर क्लास के अंदर चीजें वर्क करती हैं। तो फ्रेंच थिएटर से इन्फ्लुएंस होकर राइटर्स ने लिखना शुरू किया और अपर क्लास मेन फोकस था उनकी राइटिंग का कि किस तरह से अपर क्लास के अंदर चीजें वर्क करती हैं, वो कैसे आउटर ब्यूटी की को इम्पोर्टेंस देते हैं और उनके लिए आउटर ब्यूटी कितनी इम्पोर्टेंट है, इसके बारे में वो लिखने लगे। तंजिया अंदाज में भी लिखने लगे, उन पर तंज भी करने लगे और बाकी चीजें भी उनकी डिस्कस किए जाने लगी ड्रामा के अंदर। इस एज के अंदर ड्रामा की दो मेन टाइप्स बहुत फेमस थी, जो कि है कॉमेडी ऑफ मैनर्स एंड हीरोइक ड्रामा। कॉमेडी ऑफ मैनर्स कॉमेडी की ऐसी टाइप है जिसके अंदर अपर क्लास की जो सोफिस्टिकेशन है उस पर तंज किया जाता है, जबकि हीरोइक ड्रामा के अंदर हीरोज की, नोबल क्रिएचर्स की जो भी बातें हैं, उनकी जिंदगियां हैं, उनके बारे में कहानियां बताई जाती थी। तो ये दो मेन टाइप्स थी ड्रामा की जो कि रेस्टोरेशन एज के अंदर बहुत फेमस थी। इसके अंदर फेमस राइटर्स थे विलियम कॉन्ग्रेव, देन जॉन ड्राइडन और बहुत सारे राइटर्स। तो ये थे रेस्टोरेशन ड्रामा जिसके अंदर चार्ल्स द सेकंड का दौर था। रेस्टोरेशन ड्रामा के बाद हम देखते हैं 18th एंड 19th सेंचुरी ड्रामा। इस टाइम के ऊपर ड्रामा बहुत ज्यादा सेंटिमेंटल और मॉरलिस्टिक था। ये रेस्टोरेशन एज से डिफरेंट था। इस एज के अंदर, इस टाइम पीरियड के अंदर सेंटिमेंटल ड्रामा और मेलो ड्रामा, इस तरह के ड्रामास मेन फोकस थे।
जैसा कि सेंटिमेंटल कॉमेडी। सेंटिमेंटल कॉमेडी के अंदर इंसान की जो स्ट्रगल्स हैं, डिफिकल्टीज हैं, उनको दिखाया जाता है कि कैसे वो उनको ओवरकम करता है। और मेलोड्रामा के अंदर ओवरली इमोशनल सिचुएशंस को दिखाया जाता है। तो ये मेन टू टाइप्स थी ड्रामा की, जो कि इस टाइम पीरियड में बहुत ज्यादा फेमस थी और सेंटिमेंटल और मॉरलिस्टिक थी। उसके बाद हम चले जाते हैं मॉडर्न ड्रामा की तरफ। मॉडर्न ड्रामा के अंदर हम देखते हैं कि किस चीज को मेन फोकस रखा राइटर्स ने, सोशल इश्यूज को, जैसा कि पॉवर्टी, जैसा कि जेंडर रोल्स, जैसा कि वॉर, जैसा कि क्लास कॉन्फ्लिक्ट। ये मेन फोकस था राइटर्स का, जिनके ऊपर धड़ाधड़ ड्रामास लिखे जाने लगे, जैसा कि जीबी शाह, जैसा कि टीएस इलियट। ये लोग सोशल प्रॉब्लम्स के ऊपर ज्यादा से ज्यादा फोकस करने लगे और उन्हें अपने ड्रामास का सेंटर बनाने लगे। मॉडर्न ड्रामा के बाद हम देखते हैं पोस्ट मॉडर्न ड्रामा। पोस्ट मॉडर्न ड्रामा को हम अब्सर्ड ड्रामा भी कहते हैं। अब्सर्ड को उर्दू में हम कहते हैं बेहुदा। लेकिन अब्सर्ड ड्रामा के अंदर एक्चुअल में इंसान की एग्जिस्टेंस के बारे में लिखा जाता है कि इस मीनिंगलेस दुनिया में कैसे एग्जिस्ट करना है। तो इंसान की एग्जिस्टेंस पे सवाल उठाया जाता है। तो हम पोस्ट मॉडर्न एज के अंदर अब्सर्ड ड्रामास को देखते हैं। पोस्ट मॉडर्न ड्रामा के अंदर हम ट्रेडिशनल स्टोरी टेलिंग नहीं देखते, बल्कि फ्रेगमेंट्स देखते हैं। फ्रेगमेंटेड प्लॉट्स, अब्सर्ड सिचुएशन, क्वेश्चंस मीनिंग एंड ट्रूथ। तो ये चीजें हम पोस्ट मॉडर्न ड्रामा के अंदर देखते हैं। क्योंकि लोग ताजा ताजा जंगों से निकले होते हैं, इसलिए उनके दिमागों पर बहुत गहरा असर होता है। लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं, एंजाइटी में चले जाते हैं, बहुत ज्यादा परेशानियों में चले जाते हैं। तो ड्रामास का भी यही सेंटर होने लगा, फोकस होने लगा। ड्रामास में भी सवाल उठाया जाने लगा कि इंसान की एग्जिस्टेंस क्या है, इंसान क्यों जिंदा है, दुनिया कितनी मीनिंगलेस है, इसमें जिंदगी कैसे गुजारनी है। और इस एज में बहुत सारे फेमस राइटर्स थे जिन्होंने इस तरह के ड्रामास लिखे, जैसा कि वेटिंग फॉर गॉडो। हम इस ड्रामा को पढ़ते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे राइटर्स थे जिन्होंने इन सिचुएशन से रिलेटेड ड्रामास को लिखा। तो ये है डेवलपमेंट ऑफ इंग्लिश ड्रामा कि मिडल एज से पोस्ट मॉडर्न एज तक ड्रामा कैसे कैसे डेवलप हुआ, उसमें कौन कौन सी चेंजेस आई। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ ड्रामा। ड्रामा की टाइप्स कौन कौन सी हैं। उसमें नंबर वन पर है ट्रेजेडी और सैड ड्रामा। ट्रेजेडी किसे कहते हैं? वर्ड खुद ही आपको बता रहा है कि ऐसी चीज जिसके अंदर कुछ सीरियस सिचुएशंस हो, जो ट्रेजिक हो। तो ट्रेजेडी एक सीरियस ड्रामा को कहते हैं जिसके अंदर सैड और पेनफुल इवेंट्स को दिखाया जाता है। इसके अंदर पेनफुल इवेंट्स यानी दर्द भरे अफसुर्दा इवेंट्स होते हैं। और ट्रेजेडी की एंडिंग हमेशा अफसुर्दा होती है, सैड होती है, या कोई डेथ हो सकती है, कोई डाउनफॉल ऑफ मेन कैरेक्टर हो सकता है। लेकिन ट्रेजेडी हमेशा सीरियस एंडिंग के साथ होती है, सैड एंडिंग के साथ होती है। इसके अंदर की पॉइंट्स क्या हैं? हीरो जो है उसका कोई ट्रेजिक फ्लॉ हो सकता है, यानी उसकी कोई ऐसी गलती हो सकती है जो उसका डाउनफॉल का जरिया बनी। इसका एंड जो है वो सैड होता है। इसके अंदर हम देखते हैं कि ऑडियंस जो है वो पिटी और फियर महसूस करती है, यानी ऑडियंस जो है वो कैरेक्टर के लिए हमदर्दी महसूस करती है, लेकिन उनमें डर भी होता है कि कहीं हमारी जिंदगी में ऐसा कोई इंसिडेंट हो ही ना जाए। तो ये है ट्रेजेडी। इसके फेमस एग्जाम्पल है हेमलेट, विलियम शेक्सपियर, एडिपस रेक्स, सोफोक्लिस, मैकबेथ, विलियम शेक्सपियर। तो ये है फर्स्ट टाइप ऑफ ड्रामा। सेकंड टाइप है कॉमेडी, यानी कि फनी ड्रामा। कॉमेडी एक लाइट और ह्यूमरस प्ले को कहते हैं। इसकी एंडिंग हैप्पी होती है, जैसे कि कोई मैरिज हो सकती है या लव के बारे में हो सकती है, लेकिन एंडिंग हमेशा हैप्पी होती है। तो कॉमेडी एक फनी ड्रामा होता है जिसके अंदर जोक्स होते हैं, फनी सिचुएशंस होती हैं, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स होती हैं, लेकिन इसकी एंडिंग हमेशा हैप्पी होती है। जैसा कि मिड समर नाइट्स ड्रीम, द इम्पोर्टेंस ऑफ बीइंग अर्नेस्ट, और बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं कॉमेडी की।
نیکسٹ ٹائپ ہے ٹریجی کامیڈی، جس کے اندر مکسنگ ہوتی ہے سیڈ اور فنی ایونٹس کی، یعنی کہ ٹریجڈی اور کامیڈی دونوں کی مکسنگ ہوتی ہے، سیریس اور فنی پارٹس کو مکس کیا جاتا ہے۔ یہ ہمیشہ سیڈ سے یعنی افسردگی سے سٹارٹ ہوتا ہے، لیکن ہیپی اینڈنگ ہوتی ہے اس کی۔ اس میں ٹریجڈی کامیڈی دونوں مکس ہوتے ہیں، جیسا کہ ونٹرس ٹیل یا ویٹنگ فار گاڈو، یہ فیمس ایگزامپل ہیں ٹریجی کامیڈی کی۔ نیکسٹ ہے میلو ڈراما، اسے ہم ایموشنل ڈراما بھی کہتے ہیں۔ اس کے اندر اسٹرانگ ایموشنز بھری ہوتی ہیں، یعنی کہ اوورلی ایگزاجریٹڈ ایموشنز ڈالی ہوتی ہیں اس ڈراما کے اندر۔ اس کے اندر گڈ اور بیڈ دونوں ہوتے ہیں، ہیپی بھی ہوتا ہے سیڈ بھی ہوتا ہے، لیکن یہ ٹریجک کامیڈی نہیں ہے، یہ میلو ڈراما ہے، کیونکہ اس میں ایموشنز کو بڑھا چڑھا کر بیان کیا جاتا ہے، جیسا کہ اولڈ بالی ووڈ ڈراماز ہم ان میں دیکھتے ہیں میلو ڈراما، انکل ٹامز کیبن، یہ کچھ فیمس ایگزامپلس ہیں میلو ڈراما کی۔ نیکسٹ ٹائپ ہے فارس، سلی اور فنی ڈراما۔ یہ کامیڈی ہے جس کے اندر جوکس ہوتے ہیں، ہم ایگزاجریٹڈ ایکشنز کو دیکھتے ہیں، جیسا کہ نوائزز آف، اور بہت ساری کامیڈیز ہیں جن کو ہم فارس کا نام دیتے ہیں کیونکہ وہ سلی ہوتا ہے، فنی ہوتا ہے۔ نیکسٹ ٹائپ ہے ابسرڈ ڈراما۔ ہم نے پوسٹ ماڈرن ڈراما کو ابسرڈ ڈراما کا نام دیا کیونکہ اس کے اندر ہم سٹرینج ایموشنز دیکھتے ہیں، سٹرینج انسیڈنٹس دیکھتے ہیں، کنفیوزنگ انسیڈنٹس دیکھتے ہیں۔ تو ابسرڈ ڈراما میننگ لیس سائڈ آف لائف کو دکھاتا ہے، اس کی کہانی بہت ہی سٹرینج ہوتی ہے، بہت ہی کنفیوزنگ ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہے ہسٹوریکل ڈراما۔ اس طرح کے ڈراما میں ہسٹری کا کوئی بھی ٹائم پیریڈ لے کر، کوئی بھی ایونٹ لے کر، کسی انسان کی زندگی سے ریلیٹڈ کوئی کہانی لے کر اس پر ڈراما لکھا جاتا ہے اور پرفارم کیا جاتا ہے، جیسا کہ ہنری دا ففتھ، جولیس سیزر، اس طرح کے اور بہت سارے ڈراماز۔ اس میں پاسٹ کے انسیڈنٹس ہوتے ہیں۔ نیکسٹ ٹائپ ہے پرابلم پلے، جسے ہم سوشل ڈراما بھی کہتے ہیں، یعنی کہ ڈراما ود اے میسج۔ اس طرح کے ڈراماز کے اندر ریئل لائف پرابلمز کے اوپر بات کی جاتی ہے، جیسے کہ جینڈر، کلاس اور انجسٹس۔ اس طرح کی پرابلمز کے اوپر بات کی جاتی ہے اور ان کو سٹیج پر پرفارم کیا جاتا ہے۔ فار ایگزامپل اے ڈولز ہاؤس، مسز وانٹس پروفیشن، اور بہت سارے ڈراماز۔ اور ہماری لاسٹ ٹائپ ہے ون ایکٹ پلے اور شارٹ ڈراما۔ ون ایکٹ پلے کا مطلب کیا ہے کہ ایک ہی ایکٹ کے اندر پوری کہانی کو بیان کر دینا، پوری سٹیج پرفارمنس ہونا، تو اسے ہم شارٹ ڈراما کہتے ہیں، جیسے کہ رائڈرز ٹو دا سی، دا بیئر، اور بہت سارے ڈراماز۔ تو یہ تھی ٹائپس آف ڈراما۔ نیکسٹ ہم ڈسکس کریں گے ایلیمنٹس آف ڈراما۔ ایلیمنٹس آف ڈراما میں نمبر 1 پر ہے پلاٹ، سٹوری لائن۔ پلاٹ کسے کہتے ہیں ہم؟ سیکوینس آف ایونٹس ان دا ڈراما، کہ ڈراما کے اندر شروع سے اینڈ تک کیا ہوتا ہے اسے ہم پلاٹ کہتے ہیں۔ اس کے اندر بگننگ ہے، میڈل ہے، اینڈنگ ہے، کہ کس طرح سے ڈراما سٹارٹ ہوگا، کلائمیکس کیسے ہوگا اور اینڈنگ کیسے ہوگی۔ یہ ہے پلاٹ، سٹوری لائن، سیکوینس آف ایونٹس۔ نیکسٹ ایلیمنٹ ہے کیریکٹرز، دا پیپل ان دا ڈراما، کہ ڈراما کے اندر کون سے لوگ، کون سے جانور یا کون سی فگرز جو ہیں وہ یوز کی جائیں گی اسٹیج پر پرفارم کرنے کے لیے۔ تو کیریکٹرز سیکنڈ موسٹ امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے ڈراما میں۔ اس کے اندر ایک مین کیریکٹر ہوتا ہے جسے ہم پروٹاگنسٹ کہتے ہیں، ایک اپوزٹ کیریکٹر ہوتا ہے جسے ہم انٹاگنسٹ کہتے ہیں، اس کے علاوہ بہت سارے کیریکٹرز ہوتے ہیں ڈراما میں۔ تھرڈ ایلیمنٹ ہے سیٹنگ، ٹائم اینڈ پلیس، کہ کون سا وقت ہوگا اور کون سی جگہ ہوگی جسے ڈراما میں استعمال کرنا ہے، کہ ویئر اینڈ وین دا اسٹوری ہیپنس۔ اس کے اندر پلیس، ٹائم اور موڈ کی وضاحت کی جاتی ہے اور آڈینس کو آسانی دی جاتی ہے پورے کانٹیکسٹ کو سمجھنے میں۔ فورتھ ایلیمنٹ ہے ڈائلاگ، اسپوکن ورڈز، کہ کس طرح سے کنورسیشن ہوگی کیریکٹرز کے درمیان، بات چیت کیسے ہوگی، ڈائلاگز کون سے ہوں گے، یہ فورتھ ایلیمنٹ ہے۔
کہ कैसे कहानी को बताया जाना है, कैरेक्टर की फीलिंग्स को कैसे बताया जाना है। इस तरह से डायलॉग्स फोर्थ एलिमेंट है ड्रामा का। फिफ्थ एलिमेंट है थीम, मेन मैसेज, सेंट्रल आइडिया ऑफ द प्ले, कि प्ले किस बारे में है, ये होता है थीम। हम पूरा ड्रामा देखते हैं तो हमें समझ आती है कि इसका मेन आइडिया क्या है, और उस मेन आइडिया को हम थीम कहते हैं। सिक्स एलिमेंट है कॉन्फ्लिक्ट, यानी कि प्रॉब्लम, कि ड्रामा के अंदर क्या प्रॉब्लम है, स्ट्रगल कौन सी है, इसको हम कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं। ये इंटरनल भी हो सकता है, यानी कि कैरेक्टर का अंदर अंदरूनी दिमाग से रिलेटेड साइकोलॉजिकल, या एक्सटर्नल हो सकता है कि वो बाहर के लोगों के साथ कोई प्रॉब्लम, किसी स्ट्रगल से निमट रहा हो, उसकी जिंदगी में चल रही हो। तो ये सिक्स इम्पोर्टेंट एलिमेंट है ड्रामा का। उसके बाद सेवंथ एलिमेंट है म्यूजिक और साउंड, यानी कि मूड क्रिएटर। ड्रामा के अंदर म्यूजिक और साउंड भी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि वो परफॉर्मेंस के दौरान इमोशंस को और मूड को क्रिएट करके एक प्रॉपर इफेक्ट क्रिएट करते हैं। ऑडियंस के ऊपर उसका खास असर होता है। उसके बाद लास्ट एलिमेंट है हमारे पास स्पेक्टिकल, जो हमने रोमन एज में पढ़ा था। स्पेक्टिकल कहते हैं नज़ारे को, विजुअल एलिमेंट्स को, कि स्टेज पर ऑडियंस जो देख रही होती है उसे हम स्पेक्टिकल कहते हैं। उसमें कॉस्ट्यूम्स आ जाते हैं, उसमें लाइट्स, प्रॉप्स, सीनरी, हर चीज आ जाती है। तो स्पेक्टिकल जो है वो ड्रामा को एक रियलिस्टिक टच देते हैं, उसे ड्रामेटिक बनाते हैं। तो ये हैं मेन एलिमेंट्स ऑफ ड्रामा। तो ये था हमारा यूनिट 1 ड्रामा, जिसके अंदर हमने एक एक पॉइंट को डिटेल में डिस्कस किया है। अगर कोई चीज़ मैंने मिस कर दी तो आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूंगी आपको सेटिस्फैक्ट्री आंसर देने की। उसके अलावा ये डिटेल थी ड्रामा की, जिसके अंदर हमने एक एक स्टेप, ड्रामा किसे कहते हैं, इसका हिस्टोरिकल ओरिजिन क्या है, इंग्लिश ड्रामा की डेवलपमेंट कैसे हुई, टाइप्स कौन सी हैं ड्रामा की, उसके अलावा एलिमेंट्स कौन कौन से हैं ड्रामा के, हमने एक एक स्टेप को डिटेल में पढ़ा है। बहुत सारी डिटेल है ड्रामा की, हम इसको जितना ओपन करते जाएंगे उतनी डिटेल्स निकलती जाएंगी। लेकिन ये था हमारा आज का लेक्चर, जो कि है यूनिट 1 ड्रामा। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। नेक्स्ट यूनिट को हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। हर यूनिट को हम वन बाय वन डिस्कस करते जाएंगे। इसके अलावा भी अगर आप किसी भी टॉपिक पर चाहते हैं कि मैं लेक्चर दूं, आप उसको समझना चाहते हैं, तो आप कमेंट्स में उसे बता दें। मैं पूरी कोशिश करूंगी कि उसके ऊपर लेक्चर बना दूं। तो यहाँ पर हम ख़त्म करते हैं हमारी आज की डिस्कशन। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खुदा हाफिज।